रहीम, मेरी ज़िम्मेदारी दारी बुनियादी तौर पे रेलवे से मुतालिक बात करना है। और आपको पता है कि जब रेलवे के मुतालिक बात करें तो फिर कोई छिड़ जाता है, और जब छिड़ जाता है तो फिर वो मुझे दोबारा अंदर करवाने की धमकियां देता है। अगर मैं ज़्यादा बोल गया रेलवे के हवाले से और दोबारा अंदर हो गया तो ये ज़िम्मेदारी आप सबकी होगी। गुजारिश ये है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने, मुस्लिम लीग नून की वजारत ने पूरी तनदही के साथ काम किया। सनती कारकुनों अपने दयानतदार अफसरों के साथ मिलकर और रेलवे के तने मुर्दा में एक नई रूह फूंकी। हमें जब रेलवे सौंपी गई तो 18 अरब रुपए हमारा रेवेन्यू था साल का। हमने 50 अरब रुपए पे रेवेन्यू छोड़ा जब 50 बिलियन पर एनम रेलवे कमा रहा था। पंक्चुअलिटी इम्प्रूव की, पूरे मुल्क में अपनी लैंड्स को डिजिटाइज करवाया, ई टिकटिंग का इनिशिएटिव था, तमाम वाजबात, अरबों रुपए के वाजबात क्लियर किए अपने मजदूरों के, 13 नए रेलवे स्टेशन बनाए। हमने रेलवे के अंदर तकरीबन 200 लेवल क्रॉसिंग जो थे वो सूबाई हुकूमतों की मदद से उनको फंड्स अरेंज करके उनको वहाँ पे लेवल क्रॉसिंग लगाए, सिग्नल्स लगाए, और बिल्कुल एक नई ड्राइव नजर आती थी। जो फौज की सप्लाई है उसको 4 टाइम हमने इम्प्रूव किया। इसी तरह हम नए लोकोमोटिव लेके आए, चाइनीज़ भी और अमेरिकन भी, और जो साहिवाल का कोल फायर्ड पावर प्लांट है उसके लिए एक अनप्रेसिडेंटेड कोल सप्लाई ऑपरेशन शुरू किया जो पाकिस्तान की 72 साल तारीख में पहली बार था। और इसी तरह हमने कराची लाहौर लाइन जो डबल लाइन है वो नामुकम्मल थी, उसको मुकम्मल किया। सिब्बी और हरनाई जो 4 ज़िलों को लिंक करती है, वहाँ पे ट्रैक उड़ गया हुआ था 12 साल से, ब्लास्ट की वजह से और सैलाबों की वजह से, उसकी तकरीबन तकमील हो गई थी। लेकिन आप ये देखिए 20 दिन का ऑयल स्टॉक था हमारे पास। आज जो साहब सबसे ज़्यादा दावे करते हैं और जिन्हें सिर्फ अपना सब्जेक्ट नहीं पता, बाकी हर बात का पता है, 2 दिन का ऑयल स्टॉक रह गया। रेलवे का खसारा तकरीबन जब हम छोड़ गए थे उससे 13-14 अरब ऊपर चला गया। इनकम कम हो चुकी है, ट्रेनें गलीज हैं, वाईफाई का निज़ाम तबाह हो गया है, ई टिकटिंग ख़त्म हो गई है तकरीबन। अब किसी को ठेके पे दे रहे हैं क्योंकि सब लोगों को निकाल दिया। जो 13 रेलवे स्टेशन बनाए थे उनमें रेलवे ने लीज़ करने के लिए, चूँकि जदीद स्टेशन है, वहाँ कमर्शियल एरियाज रखे थे, वो खाली पड़े हैं। रॉयल पाम जो साहब का क्लब था, हमने एक लंबी एफर्ट करके उसको रिलीज़ करवाया। आखिरी दिन थे जब हम चले गए। खैर मिठाई कोई और खाता और खिलाता रहा, मुझे उस पर एतराज़ नहीं है, पर भाई उस रॉयल पाम साहब का रॉयल पाम क्लब को उसको लीज़ करो किसी को, वो वीराना बन रहा है और वो रेलवे का एक बहुत कीमती एसेट है। इसी तरह कराची सर्कुलर रेलवे का मुकदमा, मैं पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कहता हूँ कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेलवे ने लड़ाई नहीं, क्योंकि ये सोल्यूशन ही नहीं है जिधर ले गए हैं वो रेलवे वाले इस चीज़ को। वो जो रेलवे की लैंड्स का मुकदमा है वो लड़ा ही नहीं गया रेलवे में, और अब 5 साल की लीज़ कोई लेगा ही नहीं रेलवे की लैंड को। और सारा पोटेंशियल तो रेलवे की लैंड्स में था जिसे हम डिजिटाइज कर गए थे और जिसको हम सारी को एक्सप्लोर कर गए थे, छुपी हुई ज़मीनें भी सामने आ गई थी। इसी तरह आज अरबों रुपए के वाजबात है रेलवे के मजदूरों के, वो इनकी जान को रो रहे हैं। सनती अमन ख़तरे में है। 10 चाइनीज़ लोकोमोटिव लॉक कर दिए हैं कि इसकी मेंटेनेंस के पैसे नहीं हैं। 4 से 6 अमेरिकन लोकोमोटिव जो 50 करोड़ की मशीन है वो टोटल डैमेज होकर खड़े हैं, उन्हें ठीक करने वाला कोई नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इस पर पूरी रात बात कर सकता हूँ, लेकिन 2 मिनट में ख़त्म करना है इसको। तो हमने जैकबाबाद बसीमा गवादर के लिए जो जगह है उसकी डिज़ाइनिंग भी की, उसके पैसे भी जमा करवाए बलूचिस्तान गवर्नमेंट को। मुझे बिल्कुल नहीं पता कि ये ज़मीन इन्होंने एक्वायर की है या नहीं की है। ग्वादर में हम 200 एकड़ ज़मीन की जगह के पैसे गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को दे गए थे ताकि वहाँ पर टर्मिनल बने, रेलवे स्टेशन बने, और 285 एकड़ ज़मीन और हमने एक्वायर करनी थी। ये ML1 का मौसूफ दावा करते हैं कि ये मैंने 2007 में ख्वाब देखा था। वो ख्वाब कहाँ देखा था जिस ख्वाब का कोई सबूत ही नहीं है। भाई CPEC का नाम तो पहली बार मियाँ नवाज शरीफ के दौर में लोगों ने सुना। ML1 का नाम, उसकी अपग्रेडेशन का पहली बार हमारे ही दौर में सुना। हमारे ही दौर में फ्रेमवर्क एग्रीमेंट हुआ, हमारे ही दौर में उसकी फिजिबिलिटी बनी, हमारे ही दौर में उसकी डिज़ाइनिंग मुकम्मल हुई। और ये 5 साल में जो काम होना था आप 9 साल पे ले गए हैं, और रखे आपने 6 अरब रुपए हैं, तो ये तो 2 सदियों में मुकम्मल नहीं होगा। और प्रोजेक्ट की कॉस्ट बढ़ जाएगी, वो कॉस्ट कौन बेयर करेगा? वो जो स्पेशल यूनिट हमने तश्कील दिया था इशफाक खटक साहब की लीडरशिप में, उसको तोड़ दिया।
یعنی جہاں سے نظر آیا نا کہ کوئی آدمی ہمارے دور کا ہے، وہ کتنا بھی قابل اور لائق تھا، اس کو اڑا کے پرے مار دیا۔ نتیجہ یہ ہے کہ آج ریلوے ڈوب رہی ہے، سنک کر رہی ہے، اور اگر یہ حالات رہے اور 2-4 سال تو ریلوے کو واپس لانے کے لیے ٹریک پہ شاید کوئی فارمولا کارگر ثابت نہیں ہوگا۔ میں تو ذاتی طور پہ ریلوے کی نجکاری کا مخالف رہا ہوں، اور میری حکومت نے بھی ہماری مدد کی، اور ہم نے دیسی فارمولے سے اور دیسی ٹوٹکے سے اس کو چلا کے نجکاری کے خطرے سے نکال دیا تھا۔ ہم پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ میں لے کے جا رہے تھے کہ ریگولیٹری باڈی کے طور پہ ریلوے گورنمنٹ کے پاس رہے، مگر موجودہ حکومت نے تو ستیہ ناش کر کے رکھ دی ہے۔ یہ تو چند باتیں ہیں جی ریلوے کے بارے میں۔ میں آپ کو یہ بھی گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، اب سدھی ارنائی پہ 300 کروڑ روپے تقریباً لگ چکے ہیں، اور وہ ان کی جان کو رو رہا ہے وہ سیکشن۔ بھئی اس کو مکمل کرو، 90% کمپلیٹ ہو گیا ہے، وہاں ریلوے اسٹیشن بن گئے ہیں، وہاں ایف سی کے ساتھ ایک کانٹریکٹ اور سیکیورٹی کا، اور ٹرین کو چلا دو، لوگوں کی زندگیوں کو آسان کرو۔ جو نئی ٹرینیں چلائی ہیں وہ 75% خسارے والی ٹرینز ہیں، کوئی صدر صاحب کو خوش کرنے کے لیے چلائی گئی، کوئی وزیر اعظم صاحب کو خوش کرنے کے لیے ٹرین چلائی گئی، نیٹ رزلٹ 0 ہے، اب ایک ایک کر کے بند کرنی پڑ رہی ہیں، تو ایک تباہی مچی ہوئی ہے۔ مجھے صرف مختصر یہ گزارش کرنی ہے، ساری باتیں ہو چکی ہیں، کہ کچھ عرصہ پہلے گلف کے ایک ملک نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے، تو نظر یہ آ رہا ہے کہ اسرائیل کا انفلوئنس بڑھے گا عرب ممالک میں، گلف میں اور اس ریجن میں، ظاہر ہے گرینڈ پلان ہوگا، اور اسرائیلی جو ہیں وہ ہندوستان کے کلوزسٹ الائز ہیں، تو پاکستان پر بھی اس کے اثرات لازمی پڑیں گے۔ میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا قومی قیادت اسے کہتے ہیں کہ بجائے آپ جو بین الاقوامی یا عالمی یا قومی چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے سر جوڑیں، آپ لوگوں کو گھسیٹیں، ان کو ڈریگ کریں، ان کو جیلوں میں ٹھونسیں، جھوٹ بولتے رہیں، لوگ جیلوں سے باہر آ جائیں، پھر ان کو دوبارہ بھیجنے کے اوپر فکر مندی کریں؟ اس طرح ملک چلتے ہیں؟ کیا پاکستان آگے بڑھ رہا ہے؟ کوئی ایک شخص یہ ماننے کو تیار ہے؟ دنیا میں عالمی صف بندی بدل رہی ہے، پاکستان کے جو پالیسی میکرز ہیں ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے، حکمرانوں کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی پازیٹیو بات کریں۔ انہیں شریف خاندان کو ٹارگٹ کرنے سے فرصت ملتی ہے تو وہ پی ایم ایل این کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اس سے فرصت ملتی ہے تو وہ اپوزیشن کی باقی پارٹیز کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ ایسے تو ملک نہیں چل سکتا۔ تو میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، پاکستان کے تمام جو درد دل رکھنے والے لوگ ہیں، جو سیاسی جماعتوں میں موجود ہیں، پاکستان کے اداروں میں موجود ہیں اور پالیسی میکنگ میں موجود ہیں، کہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر یہ سوچیں کہ ہم پاکستان کو کس سمت میں لے کے جا رہے ہیں، اور کیا ہم اپنے آنے والی نسلوں کو ایک مضبوط پاکستان دیں گے یا ایک منقسم تقسیم در تقسیم والا پاکستان، کہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے ہم روادار نہ ہوں، ایک دوسرے سے بات کرنے کے روادار نہ ہوں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت نے، جو ایک جمہوری حکومت نہیں ہے، پاکستان کو ایک ایسے کلچر سے روشناس کروا دی ہے جس میں نفرت اور تلخی بڑی ہے اور پاکستان پیچھے گیا۔ ایک سیکنڈ ایسے نہیں ایک سیکنڈ، ہاں جی آپ، میں باری